अस्सलाम वालेकुम बच्चों, लास्ट वीक हमने फेडरल गवर्नमेंट की रीडिंग की थी। आज हम उसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। पहला क्वेश्चन है, व्हाट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द गवर्नमेंट। गवर्नमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, क्या जिम्मेदारियां हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं जिम्मेदारियां। द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द गवर्नमेंट इंक्लूड, गवर्नमेंट की जो जिम्मेदारियां हैं उसमें शामिल हैं वेलफेयर ऑफ द पीपल, लोगों की फलाह और बहबूद, प्रोटेक्शन ऑफ देयर लाइव्स, उनकी ज़िंदगियों की हिफाजत करना, जस्टिस अदल एंड ओवरऑल सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री, और मुल्क की मजमूई तौर पर हिफाजत जो है, ये सब चीज़ें गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उसकी जिम्मेदारियां होती हैं। तीन चार चीज़ें हैं, वेलफेयर ऑफ द पीपल, लोगों की फलाह व बहबूद, प्रोटेक्शन ऑफ देयर लाइव्स, उनकी ज़िंदगी की हिफाजत करना, जस्टिस अदल, अदल यानी इंसाफ, और ओवरऑल सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री यानी कि मजमूई तौर पर पूरे मुल्क की हिफाजत। ये चार चीज़ें, चार पॉइंट्स आप याद कर लीजिएगा, उसका आंसर में लिख लीजिएगा। विच एरिया आर इंक्लूडेड इन फेडरली एडमिनिस्ट्रेड ट्राइबल एरियाज। फेडरली एडमिनिस्ट्रेड ट्राइबल एरियाज को फाटा भी बोलते हैं पाकिस्तान में। ये कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पे कुछ गवर्नमेंट की लॉज चलती है, कुछ वहाँ के अपने लोगों की लॉज चलती हैं, ऐसे मिलजुल के वो लोग काम करते हैं। पूरे गवर्नमेंट के अंदर नहीं है, फुली तौर पर वो गवर्नमेंट के अंडर नहीं होते हैं। तो इनमें कौन कौन से इलाके पाए जाते हैं? जवाब है फेडरली एडमिनिस्ट्रेड ट्राइबल एरिया यानी कि फाटा इंक्लूड, इसमें शामिल है 7 डिस्ट्रिक्ट्स, इसमें 7 डिस्ट्रिक्ट्स शामिल हैं, और 6 फ्रंटियर रीजन्स इन इट, ठीक है ना। और इसमें कितने क्या शामिल है? 6 डिस्ट्रिक्ट्स और 7 डिस्ट्रिक्ट्स और 6 फ्रंटियर रीजन्स, फ्रंटियर के कुछ इलाके, 6 इलाके, ठीक है ना। राइट द नेम्स ऑफ पिलर्स ऑफ फेडरल गवर्नमेंट। फेडरल गवर्नमेंट के जो क्या सतून जो हैं उनके नाम बताएंगे। किस चीज़ पर हमारी गवर्नमेंट खड़ी है, क्या उसके मेन एरियाज हैं या मेन चीज़ें जो हमारी गवर्नमेंट चलाती है फेडरल गवर्नमेंट, उसके बारे में बताना, यानी कि उसके पिलर्स के बारे में बताना है। देयर आर 3 पिलर्स ऑफ फेडरल गवर्नमेंट। फेडरल गवर्नमेंट के 3 पिलर्स होते हैं, 3 मेन बॉडीज होती हैं जिसके ऊपर वो फेडरल गवर्नमेंट चल रही होती है या उसके हिस्से होते हैं। उनको ऑर्गन्स भी कह सकते हैं कि जिस तरह पे एक इंसान चलता फिरता उसके जिस में 8 मेजर हिस्से, 8 में ऑर्गन्स होते हैं, इसी तरह से गवर्नमेंट के 8 ये 3 ऑर्गन्स होते हैं। एक हो गया लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर होती है कानून साज असेंबली, इसका काम मैंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है, मेक्स लॉज, ये लॉज बनाती है, कानून बनाती है। एग्जेक्टिव जो होती है ये लॉज को इम्प्लीमेंट करती है, उनको लागू करती है मुल्क में, और उन पर अमल दरामद करवाती है, ठीक है। जुडिशरी, जुडिशरी होते हैं ये अदालती निज़ाम, इसमें क्या होता है, ये पनिश लॉ ब्रेकर्स, जो लॉ को तोड़ते हैं ये लोगों को सजा देती है। तो ये फेडरल गवर्नमेंट इन 3 पिलर्स पर खड़ी होती है, ये इसके 3 इंपॉर्टेंट पिलर्स होते हैं। व्हाट आर द टोटल नंबर ऑफ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है ना, या मेंबर्स होगा। द टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट इज 446। हमारी पार्लियामेंट के टोटल मेंबर्स कहते हैं 446। हु इलेक्ट्स द प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर को कौन चुनता है? प्राइम मिनिस्टर इज इलेक्टेड बाय मेजॉरिटी ऑफ द नेशनल असेंबली। जो नेशनल असेंबली होती है उसमें जिस बंदे को ज़्यादा वोट मिलते हैं या मेजॉरिटी जिस बंदे को वोट देती है वो प्राइम मिनिस्टर बन जाता है, ठीक हो गया। आगे आता है लॉन्ग क्वेश्चंस आ गए हैं, ये तो शॉर्ट क्वेश्चंस थे, आगे लॉन्ग क्वेश्चंस कर लेते हैं। व्हाट, राइट अ नोट ऑन पावर्स ऑफ पार्लियामेंट। पार्लियामेंट की क्या पावर्स होती हैं उस पर नोट लिखना है, ठीक है ना। उसके पास कौन कौन सी पावर्स हैं, वो क्या क्या अपने कहाँ कहाँ अपनी ताकत का इस्तेमाल कर सकता है, क्या क्या वो कुछ कर सकता है, ठीक है। कौन? पार्लियामेंट। पावर्स ऑफ पार्लियामेंट आर, पार्लियामेंट की पावर्स ये हैं, इट गिव्स इट्स अप्रूवल फॉर एनी बिल। ये कोई भी बिल पास करने के लिए अपनी अप्रूवल देता है तो वो बिल फिर पास होता है। इसमें मेजॉरिटी लोग जब इसके अप्रूव कर लेते हैं, कोई भी बिल है, कानून है, तो उसका पहले बिल बन के आता है और वो फिर अप्रूव होता है, ठीक है। वो अप्रूव ये करेंगे तो फिर वो अप्रूव होता है, अगर मेजॉरिटी अप्रूव ना करे तो वो बिल अप्रूव नहीं होता, वो फाइनल नहीं होता, वो आगे नहीं जाता, वो लॉ नहीं बनता। पार्लियामेंट फिक्सेस द टोटल नंबर ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट जजेस। पार्लियामेंट ये तय करती है कि टोटल कितने सुप्रीम कोर्ट जज होंगे और कितने हाई कोर्ट जज होंगे, ठीक है। उसके अलावा तीसरा पॉइंट है पार्लियामेंट इलेक्ट्स द प्रेसिडेंट। पार्लियामेंट ही प्रेसिडेंट को चुनती है। प्रेसिडेंट कौन होता है? सदर।
اگلا سوال ہے وٹ آر دا ریسپانسبلٹیز آف دا پریزیڈنٹ آف دا اسٹیٹ. جو ملک کا جو صدر ہوتا ہے یہ کسی بھی ملک کا، تو اس کی کیا رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، اس کی کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں. اس میں دو میجر چیزیں آ رہی ہیں. ایک، دا پریزیڈنٹ آف دا اسٹیٹ از ریسپانسبل فار اپوائنٹنگ. اپوائنٹنگ کا مطلب ہوتا ہے کسی کو نوکری پر رکھنا یا چننا، ٹھیک ہے نا. دا پریزیڈنٹ آف دا اسٹیٹ جو کسی بھی ریاست کا یا ملک کا جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے، صدر ہوتا ہے، وہ رسپانسبل ہوتا ہے، ذمہ دار ہوتا ہے فار اپوائنٹنگ، چننے کے لیے فیڈرل منسٹرز، جو اس کے فیڈرل منسٹرز ہوتے ہیں ان کو چنتا ہے. پروونشل گورنرز، جو ان کے صوبوں کے جو گورنرز ہوتے ہیں ان کو چنتا ہے. چیف جسٹس، ٹھیک ہے نا، جو چیف جسٹس ہوگا، اور ججز، ان سب چیز اور بھی بہت سارے عہدے ہیں جن کو یہ خود چنتا ہے. ٹھیک ہے، کون؟ صدر. اور دوسری بات کیا ہوگی؟ دا پریزیڈنٹ گیوز فائنل ایکسیپٹینس ٹو دا بجٹ پاس بائی دا پارلیمنٹ. اور جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے وہ فائنل ایکسیپٹینس دیتا ہے، اپنی حامی بھرتا ہے ٹو دا بجٹ، بجٹ کے لیے، پاس بائی دا پارلیمنٹ، جو کہ پارلیمنٹ پاس کرتی ہے تو پھر وہ بجٹ پاس ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، جس طرح بل پہلے پارلیمنٹ پاس کرتی ہے، اسی طرح سے بجٹ بھی پہلے پارلیمنٹ پاس کرتی ہے، اس کی میجورٹی پاس کرتی ہے، اور آخر میں وہ پریزیڈنٹ پاس کرتا ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا جی، کوشچن نمبر 3 ہے ڈسکس دا جوڈیشیل اسٹرکچر آف پاکستان. پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے اس کا کیا، وہ اس کی ساخت کیسی ہے، وہ کس طرح کا ہے. ٹھیک ہے، جوڈیشیل سیٹ اپ پرفارمس اٹس ڈیوٹیز انڈیپینڈنٹلی. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو جوڈیشیل سیٹ اپ ہے، جو بھی ہمارا عدالتی نظام ہے، وہ خود مختاری کے ساتھ کام کرتا ہے. اس پہ کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ہے. ہم نے اوپر بھی ہم نے پڑھا تھا نا، یہاں پہ یہ کوشچن تھا کہ پلرز آف فیڈرل گورنمنٹ. ٹھیک ہے نا، یہ الگ ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے جوڈیشری. ٹھیک ہے نا. تو جو ہمارا عدالتی نظام ہے وہ خود مختاری کے ساتھ کام کرتا ہے. اس کو دوبارہ سے کر لیتے ہیں. دا جوڈیشیل سیٹ اپ پرفارمس اٹس ڈیوٹیز انڈیپینڈنٹلی. دیر آر 3 ٹائپس آف کورٹس ان پاکستان. پاکستان میں 3 قسم کی کورٹس ہوتی ہیں. کون سی؟ سیشن کورٹس، ہائی کورٹس، سپریم کورٹس. ٹھیک ہے، سیشن کورٹس کیا ہوتی ہیں؟ دے آر سیٹ اپ آن ڈسٹرکٹ اینڈ تحصیل لیول. یعنی کہ ہمارے ہاں بھی جس طرح سے ڈسٹرکٹ ہمارا حسد ہوتی ہے نا، تو ہمارے ہاں عدالتیں ہیں، ان کو کہتے ہیں سیشن کورٹس. جو ڈسٹرکٹ اور تحصیل لیول پر، جو تحصیل کی سطح پر جو عدالتیں ہوتی ہیں وہ سیشن کورٹس ہوتی ہیں. پھر آتی ہیں ہائی کورٹس. یہاں پہ بندہ کیس لڑتا ہے، اگر کیس ہار جائے یا اس کو لگے میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو اپنا کیس پہ ہائی کورٹ میں لے کے جاتا ہے. ہائی کورٹ اس کے اوپر ہوتی ہیں. دے ہیو بین سیٹ اپ ان ایوری پروونس. وہ ہر صوبے میں ہائی کورٹس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا، ہر صوبے کی ہائی کورٹ ہوتی ہے جہاں پہ جا کے وہ بندہ، اگر کسی کو لگ رہا ہے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو وہاں پہ اپنا کیس دوبارہ لے کے جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد آتی ہے سپریم کورٹ. سپریم کورٹ از دا ہائیسٹ کورٹ. سپریم کورٹ جو ہے وہ سب سے بڑی کورٹ ہوتی ہے آف لا. قانون کی سب سے بڑی کورٹ کون سی ہے؟ سپریم کورٹ، جسے کہتے ہیں عدالت عظمیٰ. ان جوڈیشیل سسٹم آف پاکستان. پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے اس میں سب سے بڑی کورٹ کون سی ہے؟ عدالت عظمیٰ یا سپریم کورٹ. دا ڈیسیژن آف سپریم کورٹ از فائنل. اور جو کیس سپریم کورٹ فائنل کر لیتی ہے وہ فائنل ڈیسیژن ہوتا ہے. فائنل آخری فیصلہ وہی ہوتا ہے. اس کے بعد بندہ وہ کیس لے کے کہیں اور نہیں جا سکتا، وہ حتمی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کوشچن آنسرز ہیں بچوں، اس کو سمجھ کے پڑھنا، یاد کرنا، اور اس طرح سے توڑ توڑ کے تھوڑا سا کریں گے تو آپ کو جلدی یاد ہو جائے گا، اور آپ کو سمجھ بھی ہوگی کہ ہم نے پڑھا کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے. ٹھیک ہے. چلیں آپ تیاری کیجیے گا اس کی، اور اچھا کاپی سے بھی کیجیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.